मैंने मजबूती से कटहरे के स्टैंड को पकड़ रखा था। मेरी आंखों से आंसू गिर रहे थे। मुझसे जो सवाल पूछा जा रहा था मुझे इसका जवाब हाँ में ही देना चाहिए था, पर मेरे मुंह से अल्फाज अदा नहीं हो रहे थे। मेरा शोहर मेरे सामने किसी मुजरम की तरह खड़ा था। मेरी आंखों में आंसू थे और इसकी आंखों में भी। हम दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर ऐसा मंजर सामने आया कि सब लोग हैरान रह गए। बड़ी अदालत खड़ी हो गई और उन्होंने हमारे हक में तालियां बजानी शुरू कर दी, क्योंकि हम दोनों मियाँ बीवी ने एक नई मिसाल कायम कर दी थी। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि एक इंसान जिसको आपने ना कभी देखा हो, ना आप कभी मिले हों, फिर भी आपको इससे इतनी मोहब्बत हो सकती है और इसको आपसे बेहद मोहब्बत हो सकती है। मैं अपने शोहर की बात कर रही हूँ। मेरे शोहर का नाम नदीम था और मेरा नाम सानिया। हम दोनों की शादी हमारी अपनी मर्जी से नहीं हुई थी, बल्कि मुझे तो तस्वीर भी नहीं दिखाई दी गई थी, पर हम दोनों ने एक दूसरे के निकाह में चले गए। और कहते हैं कि अल्लाह ने अपने बंदों से कुछ वादे किए हुए हैं। अल्लाह कभी अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। अल्लाह कहता है कि जब दो लोगों का निकाह हो जाता है तो इनके दिलों में मोहब्बत डाल दी जाती है। हमारे दिल में भी शायद अल्लाह ने बहुत मोहब्बत डाल दी थी कि हम एक दूसरे को दिल से चाहने लगे थे। मैं खूबसूरत थी, हसीन थी और नदीम भी सही मैनों में एक खूबसूरत मर्द था। हम दोनों की जोड़ी अच्छी लगती थी, पर सिर्फ एक ही मसला था कि हमारे घर वाले, यानी कि नदीम के घर वाले, जो अब मेरे भी घर वाले थे, बहुत ही ज़्यादा सख्त तबीयत के मालिक थे। इनको मियाँ बीवी का एक दूसरे के पास खड़ा होना भी अच्छा नहीं लगता था। मुझे नदीम ने कहा कि इस कमरे में हम एक दूसरे के साथ ऐसे ही रहेंगे कि जैसे हमने एक दूसरे से मोहब्बत की शादी की है, लेकिन इस कमरे से बाहर हमें एक दूसरे के साथ ऐसे पेश आना है कि जैसे हम एक दूसरे को जानते भी नहीं हैं। मैंने कहा कि आपको ये सब कुछ अजीब नहीं लगता? इसने कहा कि ये अजीब है, लेकिन हमें इसी तरह रहना होगा, क्योंकि ये जॉइंट फैमिली है और फ़िलहाल मैं यहाँ से निकल नहीं सकता। पर मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं सारी ज़िंदगी तुम्हें यहाँ नहीं रखूँगा, क्योंकि मेरे सामने मेरी भाई की मिसाल है। मैंने कहा कि क्यों, इनके साथ क्या हुआ था? मुझे पता था कि मेरा शोहर का एक बड़ा भाई था, लेकिन वो लोग इनसे अलग रहते थे और वो लोग शादी में भी नहीं आए थे। शायद इसका बड़ा भाई निकाह के वक्त बैठा था, लेकिन आधे घंटे के बाद ही वापस चला गया था। इसकी बीवी भी नहीं आई थी। मेरे शोहर ने कहा कि वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा कि इनके साथ क्या हुआ था। बस तुम इस तरह पेश आना जैसे मैं कह रहा हूँ। सबके सामने मेरा नाम नहीं लेना, मुझे पुकारना नहीं और मेरे से बात करने की तो कोशिश भी ना करना, या मेरे साथ बैठने की। बस तुम ऐसे पेश आना जैसे मैं तुम्हें नज़र ही नहीं आ रहा हूँ। जब एक लड़की की शादी होती है और वो किसी के घर आ जाती है तो इसके लिए बहुत सारी बातें ही नई और अजीब व गरीब होती हैं, लेकिन यहाँ पर तो मामला ये था कि मुझे वाकई में एक ऐसी बात बता दी गई थी जो बहुत ही अजीब लग रही थी। मेरी सास ने और मेरे ससुर ने इस घर को पूरी तरह से अपने काबू में किया हुआ था। उन्होंने कुछ असूल, कुछ ज़ाब्ते, कुछ कानून बना रखे थे जिसके ऊपर वो अमल करवाते थे। इस घर में मेरी एक और देवरानी भी रहती थी। इसकी शादी भी मेरे साथ ही हुई थी। हम दोनों इस घर में नई बहुएं थीं और जब अपने कमरे से बाहर निकली तो इसकी शक्ल भी मेरी तरह ही लग रही थी। शायद इसे भी इसके शोहर ने ये सब कुछ समझाया था, लेकिन इन दोनों की तो बचपन में मंगनी हो चुकी थी और ये इस ख़ानदान की ही थी, जबकि मैं इस ख़ानदान से बाहर की थी। मुझे लगा कि वो मेरे पास आएगी, मुझसे कोई बात करेगी, हम दोनों मिल के जाएंगे, क्योंकि आज हमने खाना बनाना था। लेकिन इसने मुझसे कोई बात नहीं की और वो सीधी वहाँ से चली गई। मैं भी चली गई। हमें किचन में भेज दिया गया था और मेरी सास ने कहा कि तुम दोनों ही कुछ मीठा बना लो। मेरी सास ने इसे हलवा बनाने का कह दिया, जो ज़्यादा आसान था, और मुझे खीर बनाने के लिए कह दिया, जो कि बनाना बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि शायद वो इनके अपने ख़ानदान से थी, इसलिए इस पर थोड़ा रहम खा लिया, लेकिन मुझ पे नहीं। मैं बड़ी परेशान हो गई और मैंने बड़ी मुश्किल से खीर बना दी। मैंने ज़िंदगी में पहली बार खीर बनाई थी, लेकिन मेरे से ख़राब हो गई थी और मेरे घर वालों ने कुछ भी नहीं कहा था। बस यही कहा था कि कोई बात नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगी। पर आज भी मैंने खीर बनाई। खीर में कोई ज़्यादा अच्छी नहीं बनी थी, इसलिए मेरी ज़्यादा तारीफ़ नहीं हुई। मेरा मूड ख़राब हो गया, पर मेरा शोहर मेरे लिए बहुत सारी मिठाई लेके आया था। इसने कहा कि तुम्हें पसंद है ना, लेकिन घर में बाहर की कोई चीज़ नहीं आती, इसलिए किसी को पता ना लगने देना, इसका शापर भी कूड़े में ना फेंकना।
امی کبھی کبھی کوڑے کو بھی چیک کر لیتی ہیں۔ اس کا شاپر اپنے پاس ہی رکھنا، جب اپنے گھر جا رہی ہو تو وہاں جا کے کوڑوں میں پھینک دینا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں نے کہا کہ کیا یہاں پر باہر کی چیزیں بالکل بھی نہیں لا سکتے؟ میرے شوہر نے بتایا کہ ہاں بالکل ہی نہیں، جبکہ یہ لوگ شہر کے اندر رہتے تھے اور قریب ہی ایک فوڈ اسٹریٹ بھی تھی جہاں سے بہت اچھی اچھی خوشبوئیں آتی تھی۔ شادی کے بعد تو میاں بیوی مل جل کر اس طرح کے کام کر لیتے ہیں کہ کبھی کوئی چیز منگوا لی، مل جل کر کھا لی یا کہیں چلے گئے۔ مجھے آہستہ آہستہ پتہ لگنے لگا کہ اس گھر میں باہر آنا جانا بھی منع تھا، صرف اپنے میکے جا سکتے تھے، وہ بھی 3 مہینے کے بعد، یا اگر کوئی مشکل ہو تو یہ لوگ بھیج دیتے تھے، اور میکے میں رات رہنے کی بھی اجازت نہیں تھی، اور وہاں چھوڑنے کے لیے نہ تو شوہر جاتا تھا اور نہ ہی لینے کے لیے۔ ان لوگوں کو خود ہی کوئی انتظام کرنا ہو تو وہ لے جائیں گے، نہیں تو کوئی ضرورت نہیں۔ یہاں پر تو بہت ساری سختیاں تھیں۔ میں جب اپنے ماں باپ کے گھر گئی تو میں نے ان کو مختصراً سب کچھ بتا دیا اور کہا کہ آپ لوگوں نے مجھے کہاں بھیج دیا؟ میرے ماں باپ نے کہا کہ ہمیں کیا پتا، ہم نے تو ان کی شرافت اور امیری دیکھی تھی، یہ لوگ امیر تھے، ان کا اپنا گھر تھا، اور ہم نے جب پتہ کروایا تو لوگوں نے کہا کہ یہ بہت شریف ہے، اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، ان کے ساتھ کوئی بھی عجیب سی بات یا غیر منسوب نہیں تھی۔ بس میری زندگی اسی طرح گزر رہی تھی۔ اس کے علاوہ یہ لوگ گھر میں ڈش ٹی وی یا کمپیوٹر رکھنے بھی نہیں دیتے تھے، اور اگر آپ نے اپنا پرسنل موبائل رکھا ہوا ہے تو اس کو بھی آپ باہر استعمال نہیں کر سکتے، یعنی اپنے کمرے سے باہر سب کے سامنے استعمال نہیں کر سکتے تھے۔ میرے شوہر نے کہا کہ تم نے رکھا ہے، میں تمہیں منع نہیں کرتا، لیکن تم سب کے سامنے استعمال نہیں کرنا، اور پورا دن اس کو سائلنٹ پہ ہی لگا کے رکھنا، اور اگر اپنی امی سے بات کرو تو نیچی آواز میں اور اپنے کمرے کے اندر ہی کرنا۔ میری دوسری دیورانی نے تو موبائل بھی نہیں رکھا ہوا تھا، اس نے استعمال کرنا چاہا تو ان لوگوں نے منع کر دیا تھا، اس کے بعد اس نے رکھنا ہی چھوڑ دیا۔ مجھے یہ پابندیاں کچھ عجیب سی لگ رہی تھی کیونکہ ہمارے گھر میں ایسی کوئی پابندی نہیں تھی۔ اب مجھے کچھ زیادہ ہی عجیب لگ رہا تھا، یہاں تک کہ میں نے اپنے شوہر سے شکایت کرنی شروع کر دی۔ میں نے کہا کہ آپ کے ماں باپ نے اپنی زندگی جی لی ہے، اب وہ ہمارے اوپر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں، اس طرح کے اصول بنا کر وہ ہماری زندگی کو گھٹن کا شکار بنا رہے ہیں، اس طرح تو ہم گھٹ گھٹ کے مر جائیں گے۔ میرے شوہر نے کہا کہ ہماری شادی محبت کی نہیں ہوئی، جو میں نے تم سے پہلے جھوٹ بولا کہ میرے ماں باپ تو بہت اچھے ہیں، یہاں پر اسی طرح ہوتا ہے، اور تمہارے ماں باپ کو یہ باتیں بتائی گئی تھیں، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ساتھ رہنے پر ہی پتہ چلتی ہیں۔ مجھے معاف کر دو، میں تم سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن میں کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ یہ سب کچھ برداشت کرنا ہوگا۔ میں صرف اتنا کر سکتا ہوں کہ تمہیں اس گھر سے لے کر چلا جاؤں، لیکن وہ ابھی نہیں ہونے والا، اس میں وقت لگے گا۔ میں ابھی اس قابل نہیں ہوں کیونکہ پھر یہ پابندیاں تو ختم ہو جائیں گی، لیکن کچھ ایسے مسئلے مسائل شروع ہو جائیں گے جو کہ اس سے بھی زیادہ برے ہوں گے، اور پھر تم مجھ سے شکایت کرو گی، اس لیے بس صبر سے کام لو۔ ہم سے پہلے اس گھر میں ایک بہو تھی، لیکن وہ اس گھر سے جا چکی تھی، اور اب میں اور میری دیورانی اس گھر کی نئی بہویں تھیں۔ ہماری شادی کو 2 ہفتے گزرے تو انہوں نے ہمارے کام آپس میں بانٹ دیے۔ اس گھر کے اتنے سارے کام تھے کہ ہم دونوں میں کام بانٹ دینے کے باوجود بھی ہم دونوں پر بہت بوجھ تھا۔ اب ہمیں گھر کے کام بھی کرنے تھے۔ ہماری شادی کا شروع کا عرصہ گزر چکا تھا جس میں دلہن کو شہزادی بنا کر رکھا جاتا ہے، اس کے بعد تو وہ نوکرانی بن جاتی ہے، اور ہم دونوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا تھا۔ میں بہت تھک جاتی تھی، مجھے غصہ آتا تھا، میں چڑچڑی ہو گئی تھی، اپنے شوہر کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنے لگتی تھی۔ ایک دن میں نے اس سے پوچھ لیا کہ آپ کے بڑے بھائی کی بیوی کہاں رہتی ہے؟ وہ نہ ملنے آتی ہے، نہ کوئی اس کا ذکر کرتا ہے۔ تو میرے شوہر نے مجھے بتایا کہ وہ بھی اسی گھر میں اسی طرح شادی کر کے آئی تھی جیسے تم آئی ہو۔ وہ میری ماں کی پسند سے آئی تھی، وہ بہت اچھی تھی، وہ سب کا خیال رکھتی تھی، سارے کام کرتی تھی۔ 1-2 سال اسی طرح ہنسی خوشی گزر گئے، پر پھر اس کی اولاد ہوئی تو اللہ نے اسے 2 جڑواں بچوں سے نوازا تھا۔ 2 جڑواں بچوں کو سنبھالنا ہی ایک بہت بڑا کام تھا، اس لیے وہ گھر کی طرف کم دھیان دینے لگی۔ امی کو یہ بات بری لگنے لگی، ان دونوں کے آپس میں لڑائیاں جھگڑے ہونے لگے۔ میرے بھائی پر پریشر پڑا تو وہ اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر یہاں سے چلا گیا۔ تب سے انہوں نے اس کے ساتھ جینا مرنا ختم کر دیا ہے۔ میرے بھائی کو میرے بابا تک نہیں بلاتے، سلام نہیں کرتے، فون کرتا ہے تو جواب نہیں دیتے۔ اس کی بیوی سے کوئی تعلق رکھنا تو دور کی بات،
वो मेरे भाई से भी कोई तल्लक नहीं रखते। जो निकाह में आकर बैठा था ना, वो सिर्फ मेरी वजह से, क्योंकि मैं इसका छोटा भाई हूँ इसलिए, वरना बाबा तो इसकी तरफ देखा तक नहीं था, और ना ही अम्मी ने। मैंने कहा कि हाँ, हमने भी जब पूछा था तो उन्होंने कहा था कि हमारे 2 ही बेटे हैं। मैंने कहा ये तो इनका हक था, अगर वो अलग हो गए तो इसमें क्या बुरा है। जब घर में एक साथ गुजारा नहीं हो रहा तो अलग हो जाने में ही बेहतरी थी। अगर हम कल को अलग हो गए तो क्या ये लोग हमारे साथ भी जीना मरना ख़त्म कर देंगे। मेरे शौहर ने कहा हाँ, इसीलिए हम अलग नहीं हो रहे, क्योंकि मैं अपने माँ बाप के बगैर नहीं रह सकता। जैसे जैसे शादी के दिन गुजर रहे थे, मेरे शौहर का रवैया भी बदलने लगा था। शुरू में तो ऐसा लगा कि जैसे हम लोग एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन अब वो मोहब्बत मध्यम बढ़ने लगी थी। वो अक्सर बातों पे मुझे डांट देता और हमेशा मुझे ही गुजारा करने को कहता कि तुम ही चुप कर जाया करो, तुम ही कुछ ना बोला करो। मेरी देवरानी मेरी सास की बड़ी चहेती थी, इनको इसकी कोई बात बुरी नहीं लगती थी, लेकिन वो मेरी हर बात में नुक्स निकालती थी। मेरे पकाए हुए खाने को बुरा कहती थी कि तुमने ठीक से खाना नहीं बनाया, क्या फ्रिज साफ़ नहीं किया। अभी तक मैंने अपने सास से कोई बदतमीज़ी नहीं की थी, लेकिन कहते हैं ना कि इंसान एक ना एक दिन फट ही पड़ता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हो गया। मैंने अपनी सास से कह दिया कि आप ना इंसाफ़ी करते हैं, आप सुमेरा के साथ बहुत अच्छे तरीके से पेश आती हैं, जबकि मेरे साथ नहीं, क्योंकि वो आपके ख़ानदान की है और मैं पराई हूँ। मैं तो सारी ज़िंदगी कुछ भी कर लूँ, पराई ही रहूँगी ना। बस ये मैंने यही अल्फाज बोले थे कि मेरी सास ने मेरे शोहर के न जाने कैसे कान भरे कि जब वो कमरे में आया तो मुझसे लड़ाई झगड़ा करने लगा और इसने मुझ पर हाथ भी उठा दिया। कहते हैं कि एक दफ़ा शोहर का हाथ उठ जाए तो फिर रुकता नहीं। मैं हैरान रह गई थी। ऐसी बहुत सी मिसालें मैंने देखी थी। औरतें कहती थी कि शोहर एक दो थप्पड़ भी लगा ले तो इस बात का बुरा नहीं मनाना चाहिए, इसका मकाम बड़ा है, वो साथ रहता है तो गुस्सा भी आता है और गुस्से में इंसान कुछ भी करता है। लेकिन मुझे ये बात बहुत बुरी लगी थी, मेरे दिल को लग गई थी। शोहर ने बाद में मुझसे माफ़ी भी मांगी, लेकिन अब जब भी हमारी लड़ाई होती है इसका हाथ उठ जाता था, और हमारी लड़ाई सिर्फ घर के छोटे छोटे मामलात पर ही हो रही थी। इस घर की नाइंसाफ़ियों और पाबंदियों से मैं बहुत ज़्यादा तंग आ गई थी। अल्लाह ने अभी तक औलाद से भी नहीं नवाजा था। डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने कहा कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हैं, टेंशन लेती हैं, इसलिए आपके साथ ये सब कुछ हो रहा है। मैं वाकई बहुत परेशान थी। मेरी ज़िंदगी से सारी खुशी अचानक ही गायब हो गई थी। बस शादी के शुरू का 1 महीना ही खूबसूरत था। अब मुझे ऐसा लगता कि मैं कुछ अजाब भुगत रही हूँ और पता नहीं ये सज़ा कब ख़त्म होगी। अपने शोहर से ये खुलकर कोई बात नहीं कर पाती थी। अगर दिल की बात भी करती तो वो इसको भी लड़ाई करने का मौजू बना लेता, और इसी दिन हमारी लड़ाई हो जाती है। और फिर 3 से 4 दिन तक हम एक दूसरे की तरफ देखना भी पसंद नहीं करते थे। मेरी सास ने मेरे खिलाफ एक महाज खोल दिया था। इनकी पोजीशन पहले ही बहुत मजबूत थी, क्योंकि पूरे घर पे इनका राज चलता था। मेरे लिए ऐसा ही था जैसे मैंने जंगल में रहकर शेर से बैर पाल लिया था। लेकिन मैं भी तंग आ गई थी। आखिर एक वक्त पर इंसान तंग आ ही जाता है। मेरा शोहर मुझ पे हाथ उठाता, मेरे साथ लड़ाई झगड़े करता। मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। एक दिन इस तरह हमारी किसी बात पर लड़ाई हो गई। बहुत ही बुरी लड़ाई हुई थी। मेरे शोहर ने ऊंची ऊंची आवाज़ में बोलना शुरू कर दिया। वैसे तो वो कहता था कि कमरे की कोई बात बाहर ना जाए, लेकिन लड़ाई की आवाज़ें पूरे घर में गूंजा करती थी और वो अपनी आवाज़ आस्ता नहीं करता था। इसने मुझ पर हाथ उठाया और कमरे से बाहर चला गया। मेरा सर टेबल से टकरा गया और मैं बेहोश हो गई। मैं पूरे 12 घंटे तक बेहोश रही और किसी को भी ख्याल ही नहीं आया कि मैं कमरे में जिंदा पड़ी हूँ या मर गई हूँ। 12 घंटे के बाद मेरा शोहर ही कमरे में आया और मुझे देखा कि ज़मीन पे पड़ी है तो वो भी यही समझने लगा कि सो रही है, क्योंकि मैं कालीन के ऊपर ही पड़ी हुई थी। मेरे शोहर ने भी मुझे 1-2 घंटे तक चेक नहीं किया कि मैं ज़िंदा हूँ या मर गई। बस यही कहता रहा कि उठो, मेरे लिए खाना लगाओ, रात हो गई है। जब मैंने जवाब नहीं दिया तो गुस्से से मेरी तरफ आया, और जब इसने मुझे अपनी तरफ पलटा तो मेरे सर पे ज़ख्म लगा हुआ था। फिर वो मुझे डॉक्टर के पास लेके गया। डॉक्टर ने कहा कि 12 घंटे से बेहोश थी, कोमा में भी जा सकती थी और बहुत सारा खून भी बह गया है। अगर वक्त पर नहीं लेकर आते तो और भी बुरा हो सकता था। मुझे होश तो आ गया था, लेकिन मेरी आंखों में शिकायतें थी। मैं अपने शोहर को अजीब नज़रों से देख रही थी। मैं इससे कोई बात नहीं कर रही थी,
کیونکہ اسی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا تھا، اسی کی وجہ سے میری جان خطرے میں تھی۔ میں 12 گھنٹے تک بے ہوش پڑی رہی۔ ڈاکٹر نے بھی یہ کہا کہ میں حمل سے تھی، لیکن میرا حمل بھی ضائع ہو گیا کیونکہ شروع کے دن تھے۔ میرے ساتھ اتنا بڑا معاملہ ہو گیا۔ میرے چہرے پر ٹانکے لگے تھے جن کا نشان ساری زندگی جانے والا نہیں تھا۔ میرے شوہر کی آنکھوں میں بھی شرمندگی تھی، لیکن میں حیران تھی کہ جب مجھے گھر لے کر آیا گیا تو چوتھے دن ہی میرے شوہر نے پھر سے مجھ سے جھگڑا کیا اور پھر مجھ پہ ہاتھ اٹھایا۔ اس نے ایک پل کو بھی نہیں سوچا کہ میں پہلے سے ہی بیمار ہوں، مجھے ٹانکے لگے ہوئے ہیں، مجھے آرام کی ضرورت ہے، لیکن اس نے میرا احساس نہیں کیا۔ جس رشتے میں احساس نہ ہو وہ رشتہ بالکل ہی کھوکھلا ہوتا ہے، اور ایک کھوکھلے رشتے کو آپ ساری زندگی کیسے اٹھا کے چل سکتے ہیں؟ میں نے اپنے ماں باپ کو سب کچھ بتا دیا ہے۔ میں ناراض ہو کر اپنے میکے چلی آئی اور میرے شوہر نے فون تک نہیں کیا۔ 3 مہینے تک میں اپنے گھر پہ ہی رہی۔ جب میری ساس نے فون کیا اور کہا کہ آپ اپنی بیٹی کو بھیجنا چاہتے ہیں تو اسے گھر چھوڑ جائیں، اور اگر نہیں تو پھر آپ کی بیٹی کے ساتھ ہمارے بیٹے کا کوئی رشتہ نہیں ہوگا۔ میرے بابا نے کہا کہ میں اپنی بیٹی پر طلاق کا دھبا نہیں لگنے دوں گا، اس لیے ہم نے خلا کا کیس کر دیا۔ پر جب خلا کا کیس چل رہا تھا تو مجھے میری جٹھانی کی کال آئی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے سب کچھ پتہ چل گیا ہے، تمہارا شوہر ہمارے گھر آیا تھا، میرے شوہر کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کر رہا تھا، وہ تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتا، وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، کہہ رہا تھا کہ میں اپنی امی کی باتوں میں آ گیا اور میرا گھر برباد ہونے والا ہے، میری مدد کریں۔ میں نے کہا کہ اگر اسے احساس ہو ہی گیا ہے تو پھر سینہ ٹھوک کر اس احساس کا اظہار کیوں نہیں کر پاتا؟ آپ کو کیوں بتایا ہے کہ آپ آ کر مجھ سے بات کریں اور میں گھر آ جاؤں؟ کیونکہ میری جٹھانی نے مجھے کہا تھا کہ تم گھر آ جاؤ، تمہارا شوہر بدل چکا ہے، اسے احساس ہو چکا ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرا یہ خیال تھا کہ وہ خود مجھے لینے کے لیے آئے، پر وہ نہیں آ رہا تھا۔ ابھی بھی اس کے اندر بزدلی تھی، ابھی بھی وہ ہمارے رشتے کو بچانے کے لیے تھوڑی سی ہمت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تو بات عدالت تک چلی گئی، جہاں پر مجھ سے یہ پوچھا جا رہا تھا کہ میں خلا کیوں لینا چاہتی ہوں۔ بس مجھے ایک وجہ بتانی تھی۔ اگر میں یہ بھی کہہ دیتی کہ میں اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی کیونکہ یہ مجھے پسند نہیں ہے تو خلا ہو جاتی۔ میرا شوہر میرے سامنے کھڑا تھا، ہم دونوں نے ایک دوسرے کے سامنے کھڑے تھے، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے اور میری آنکھوں میں بھی۔ ہم شاید وہیں سارے لمحات یاد کر رہے تھے جو ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ گزارے۔ کس کی غلطی تھی کہ آج ہم اس مقام پہ پہنچ گئے تھے؟ کیا ہم ایک دوسرے کے لیے برے تھے یا ہم لوگوں کو ایک دوسرے سے مسئلہ تھا؟ نہیں، یہ سب کچھ میری ساس کا کیا دھرا تھا۔ انہوں نے ہی اپنے بیٹے کا گھر برباد کرایا تھا، اور آج ہمارا رشتہ اس نہج پر پہنچ گیا تھا۔ مجھ سے جج صاحب نے پوچھا، کیا آپ اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی؟ میری آنکھوں سے آنسو ایسے گر رہے تھے جیسے کسی سیب سے موتی انڈھیلے جا رہے ہوں۔ میرا شوہر بھی رو رہا تھا، وہ آج اپنے آنسو نہ روک پایا۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھا اور سر ہلا کے کہا کہ مجھے چھوڑ کے مت جاؤ۔ اسے ایسا کرتے ہوئے سب لوگوں نے دیکھا، اس کی ماں نے بھی۔ بس میرے لیے اتنا ہی احساس کرنا کافی تھا۔ اس نے سب کے سامنے مجھے کہا کہ وہ میرے ساتھ رہنا چاہتا ہے، میں اسے چھوڑ کے نہیں جاؤں۔ بس میں نے کہہ دیا کہ میں علادگی نہیں چاہتی، اس آدمی کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ میرا شوہر فوراً میرے پاس آیا اور اس نے سب کے سامنے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ میں بھی تمہیں نہیں چھوڑنا چاہتا اور ساری زندگی تمہارے ساتھ ہی گزارنا چاہتا ہوں۔ یہ منظر جب میری ساس نے دیکھا تو اپنے کانوں کو ہاتھ لگانے لگی۔ آخر ایسا کیوں کیا؟ ہم لوگ کہیں سے بھاگ کر آئے تھے، وہ میرا شوہر تھا۔ اگر اس نے ہاتھ پکڑ کے یہ اظہار کر لیا کہ میں اس کی بیوی ہوں اور ساری زندگی میرے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو اس میں کیا معیوب بات تھی؟ میں اپنے سسرال واپس نہیں گئی بلکہ اپنی ماں کے گھر آ گئی۔ میرے شوہر نے میرا سارا سامان پیک کیا اور الگ سے ایک گھر لے لیا، وہاں پر سامان سیٹ کیا۔ اس کے بعد وہ مجھے لینے کے لیے آیا۔ اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دو۔ مجھے احساس ہو گیا کہ ہمارا گھر برباد کرنے میں میری ماں کا ہاتھ تھا۔ میں نے تم پہ ہاتھ اٹھایا۔ وہ مجھے تانے دیتی تھی، کہتی تھی کہ تم کس قسم کے مرد ہو، اپنی بیوی کو قابو میں رکھو، اس پہ رعب جماؤ، لیکن شکر ہے میں نے تمہیں اپنی زندگی سے نہیں نکالا اور تم نے بھی مجھے معاف کر دیا۔ آخر میں اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے گھر میں آپ کا بیٹا شادی کرتا ہے اور اس کی بیوی گھر میں آ جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کا بیٹا پرایا ہو گیا ہے۔
बस इसकी ज़िंदगी में एक नया रिश्ता आ गया है जो इसकी ज़िम्मेदारी है। वो आपको धुतकारेगा नहीं, आपको छोड़ के नहीं चला जाएगा। आप इससे अपना रिश्ता खुद ख़राब कर लेंगे। अगर इसकी बीवी के साथ बुरा रवैया रखेंगे तो सब बर्बाद हो जाएगा। मेरी सास का पहला बेटा भी इस तरह इनको छोड़कर चला गया, और दूसरा बेटा भी। अब मेरी देवरानी और देवर रह गए थे, और सुना था कि इनके मामलात में आजकल खराज चल रहे थे, और वो भी अलग होने की बातें कर रहे थे। मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि जब सब ही छोड़ के चले जाते हैं तो फिर इनके पास क्या रह जाता है? क्या ये बेहतर नहीं था कि वो अपने अंदर थोड़ी सी नरमी पैदा करें और मोहब्बत का मामला रखें? तो घर भी बचा रहता है, सब लोग हंसी खुशी एक ही घर में रहते हैं। इसलिए तमाम ऐसी औरतें जो सास बनने जा रही हैं, तो ये बात ज़रूर याद रखें कि जो आपके घर में लड़की बहू बनकर आ रही है, वो भी किसी की बेटी की तरह है। अगर बहू को बेटी बना लिया जाए और बहू भी बेटी बन जाए तो ये ज़िंदगी जन्नत हो जाएगी।